लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, रुकू ब रुकू कुरान फ़हमी के सिलसिले में आज हम कुरान मुक़द्दस की 19वीं सूरह मुबारका सूरह मरियम के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। ये सूरह मुबारका 16वें पारे में मौजूद है, 16वें पारे के चौथे रुकू से 9वें रुकू तक। यानी इस सूरह मुबारका के कुल रुकू 6 हैं और उसकी आयात की तादाद 98 है। ये मक्की सूरह मुबारका है। हिजरत हबशा से पहले नाजिल हो चुकी थी। हिजरत हबशा बेसत के 5वें साल हुई। मुसलमान जब हबशा में पहुंचे तो वहाँ के बादशाह नजाशी ने उन्हें अपने यहाँ पनाह दी और हर सहूलत मुहैया की। कुफार मक्का ने हबशा जाकर बादशाह को शिकायत की और मुसलमानों को वापस भेजने का मुतालबा किया, लेकिन बादशाह ने इनकार कर दिया। इस पर उन्होंने बादशाह से कहा कि मुसलमानों से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में पूछो। उनका ख्याल ये था कि मुसलमानों के नज़रियात सुनकर बादशाह उनके खिलाफ हो जाएगा और उन्हें अपने मुल्क से निकाल देगा। लेकिन मामला ये हुआ कि जब बादशाह ने मुसलमानों से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में पूछा तो हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सूरह मरियम का दूसरा रुकू वहाँ पर तिलावत किया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, जिसमें पूरी तफसील आई है। कुरान मुक़द्दस की तिलावत के दौरान नजाशी के आंसू मुसलसल रवां रहे, उसकी पूरी दाढ़ी भीग गई और जब तिलावत मुकम्मल हो चुकी तो उसने एक तिनका उठाकर कहा कि जो कुछ कुरान मुक़द्दस ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बयान किया है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस तिनके भर भी उससे न कम थे न ज़्यादा थे। चुनांचे इस तरह से कुफार की साजिश नाकाम हो गई। इस सूरह मुबारका में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम का मीलाद भी बयान हुआ, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मीलाद भी बयान हुआ। दीगर कई अंबियाए किराम के खूबसूरत तज़किरे इस सूरह मुबारका में शामिल हैं और हज़रत मरियम के हवाले से भी चूँकि तफसीली बयान इसमें मौजूद है, इसी निस्बत से इसका नाम सूरह मरियम रखा गया। अंबियाए किराम के जो वाक़यात इस सूरह मुबारका में बयान हुए, उनको मुलाहिज़ा करने के बाद हमें ये मालूम हो जाता है कि असबाबो इलल की मोहताजी हमें है, अल्लाह ताला इन चीज़ों का मोहताज नहीं है, बल्कि वो असबाब और इलल का भी खालिक है। नाज़रीन मोहतरम, पहला रुकू सूरह मरियम का जो कि 16वें पारे का चौथा रुकू है, इसमें हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की रहमत के ज़िक्र से गुफ्तगू का आगाज़ होता है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बुढ़ापे की उम्र को पहुँच चुके थे, आपकी बीवी बांझ थी। आपने इन हालात में अल्लाह ताला से अपने लिए बेटा मांगा। रब ताला ने आपको हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी। जब ये खुशखबरी आपको मिली तो आप इस बात की हैरत में थे कि क्या हम मियाँ बीवी को दोबारा जवान किया जाएगा या इसी हालत में औलाद हमें मिल सकती है। तो आपके सवाल पर जवाब दिया गया कि आपके रब के लिए ये आसान है, आपको भी तो उसने तख्लीक किया था, हालांकि उससे कबल आप कुछ न थे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने हमल की निशानी पूछी कि मुझे कैसे मालूम होगा कि हमल ठहर चुका है, तो आपको रब ताला ने फरमाया कि सही सलामत होने के बावजूद 3 दिन आप कलाम नहीं करेंगे किसी से, ये निशानी होगी। और उसके बाद फिर जब हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो इस रुकू में बताया गया कि आपको बचपन ही में नबुव्वत दी गई। आप कमाल डर वाले थे, वालिदैन से भलाई करने वाले थे और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के बारे में इरशाद फरमाया गया वसलामुन अलैहि यौमा वुलिदा, सलाम हो यहया अलैहिस्सलाम पर जिस दिन उनकी विलादत हुई, व यौमा यमूतु व यौमा युबअसु हय्या, और उस दिन भी उन पर सलाम हो जिस दिन वो विसाल फरमाएंगे और उस दिन भी जब उन्हें जिंदा उठाया जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, इस आय मुबारका से ये मालूम हुआ कि अंबियाए किराम की विलादत का दिन हो या उनके विसाल का दिन हो, ये दोनों दिन सलामती के दिन हुआ करते हैं। इनमें उन पर सलाम ही भेजा जाता है, मातम नहीं किया जाता। अब आते हैं दूसरे रुकू की तरफ। सूरह मरियम का दूसरा रुकू हज़रत मरियम
के ज़िक्र से शुरू होता है। जिब्रील अमीन इंसानी शक्ल में आपके पास आए और आपको बेटे की खुशखबरी दी। आपने फरमाया कि मुझे तो किसी बशर ने छुआ तक नहीं है और ना ही मैं बदकार हूँ। तो ये कैसे होगा? जिब्रील अमीन ने फरमाया कि आपके रब को ये आसान है, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत का जब वक़्त आया तो हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए पानी की नहर जारी हो गई और खजूर का सूखा हुआ दरख्त आनन-फानन हरा-भरा हो गया और उस पर खजूरों का फल आ गया और आपको हुक्म दिया गया कि इसके को आप तने को हिलाएँगी तो आपके ऊपर ताज़ा खजूरें गिरेंगी, आप उनको खाएँ। तो ये निशानियाँ और ये अज़ीम बातें उस वक़्त ज़ाहिर हुईं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जब विलादत हुई तो हज़रत मरियम परेशान थीं कि कौम को क्या जवाब देंगी। रब ताला ने हुक्म फरमाया कि आपसे जब सवाल किया जाए तो आप इशारे से बता दें कि आपका चुप का रोज़ा है। साबका उम्मतों में ये भी एक रोज़ा होता था जिसमें खामोशी इख्तियार कर ली जाती थी। तो जब आप कौम में आईं अपने बच्चे को लेकर तो कौम ने हंगामा बर्पा कर दिया कि ये बच्चा कहाँ से ले आई हो, तुम्हारी तो शादी नहीं हुई। आपने बच्चे की तरफ इशारा किया कि ये बच्चा ही जवाब देगा। कौम ने कहा कि बच्चा कैसे जवाब दे सकता है? तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बोले, आपने फरमाया इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। आतानी अल किताब, उसने मुझे किताब अता फरमाई। वजअलनी नबिय्या, और उसने मुझे गैब की खबरें देने वाला बनाया, मुझे नबी बनाया। वजअलनी मुबारकन ऐनमा कुन्तु, और मैं जहाँ भी हूँ मुझे बरकत वाला बनाया और मुझे उम्र भर नमाज और ज़कात की अदायगी का हुक्म दिया और लोगों से अच्छा सलूक करने का और माँ से अच्छा सलूक करने वाला बनाया। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के अपने अल्फाज यहाँ पे आते हैं, वस्सलामु अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या। सलाम हो मुझ पर जिस दिन मेरी विलादत हुई और जिस दिन मेरा विसाल होगा और जिस दिन मैं ज़िंदा उठाया जाऊँगा। नाज़रीन मोहतरम, पिछले रुकू में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के हवाले से रब ताला की तरफ से सलाम था। यहाँ पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का अपने ऊपर सलाम है 3 दिनों के हवाले से, मीलाद का दिन, विसाल का दिन और दोबारा ज़िंदा होने का दिन। तो ये 3 दिन ऐसे हैं जिनमें नबी की ज़ात पर सलाम कुरान मजीद ने बयान किया। जो लोग ये कहते हैं कि मीलाद मनाना और मीलाद का ज़िक्र करना ये तो कोई मनगढ़ंत चीज़ है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, ये नई चीज़ है, ये बिदअत है, उन्हें आँखें खोलनी चाहिए कि कुरान मजीद नबियों का मीलाद खुद बयान करता है और न सिर्फ मीलाद बयान करता है बल्कि उनके विसाल के दिन को भी सलामती वाला दिन करार देता है। तो जो लोग ये एतराज़ करते हैं कि 12 रबीउल अव्वल नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल का भी चूँकि दिन है, तो इस दिन जश्न मनाना, मीलाद की खुशी करना कैसे रवा है? तो उनका जवाब भी यहीं पर है कि नबी की विलादत का दिन हो या विसाल का दिन हो, ये दोनों दिन सलाम के दिन हैं। इस पर उनकी ज़ात पर सलाम भेजा जाएगा, उनकी अज़मतों के तराने पढ़े जाएँगे और हरगिज़ मातम बर्पा नहीं किया जाएगा। आगे फरमाया गया कि अल्लाह ताला को लायक नहीं कि किसी को अपना बच्चा ठहराए। अल्लाह ताला औलाद से पाक है। ये मामला ऐसा हुआ कि लोगों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को रब का बेटा कहना शुरू कर दिया था इस वजह से कि आप बगैर बाप के पैदा हुए। तो इसकी तरदीद की गई कि रब ताला इस चीज़ से पाक है। उसका तो मामला ये है कि वो कुन फरमाता है तो हो जाता है, वो जो भी चाहे। वो किसी सबब का मोहताज नहीं है, बगैर माँ के, बगैर बाप के भी किसी को पैदा कर सकता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कौम से फरमाया कि अल्लाह मेरा और तुम्हारा रब है, उसी की बंदगी करो और यही सिराते मुस्तकीम है। सूरह मरियम का तीसरा रुकू, इसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र शुरू हुआ। इरशाद फरमाया गया कि किताब में इब्राहीम को याद करो, वो सिद्दीक था, गैब की खबरें बताता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने
اپنے چچا کو بتوں کے پوجنے سے منع کیا، مگر اس نے انکار کیا اور آپ کو علاقہ بدل کرنے کا اس نے حکم سنایا۔ چنانچہ آپ بابل سے شام کی جانب ہجرت کر گئے۔ وہاں پر حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت ہوئی، اور پھر حضرت اسحاق علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے یعقوب علیہ السلام عطا فرمائے۔ تو یوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے فرزند اور پھر ان کے فرزند کا یہاں پہ ذکر خیر آیا، اور اس کے بعد پھر بتایا گیا کہ ان میں سے ہر ایک غیب کی خبریں بتانے والا اللہ تعالیٰ نے بنا کر بھیجا۔ اگلا رکوع اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر خیر ہے۔ فرمایا کتاب میں موسیٰ کو یاد کرو، وہ چنا ہوا تھا اور رسول تھا، غیب کی خبریں بتانے والا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا گزر طور کے قریب سے ہوا تو آپ کو ندا فرمائی گئی، اور اللہ رب العزت نے اپنا قرب عطا فرمایا اور اپنی رحمت سے نوازا، اور آپ کو ہارون علیہ السلام کے ذریعے مدد عطا فرمائی۔ اور ان کے بارے میں بھی قرآن نے یہاں پر فرمایا کہ وہ بھی غیب کی خبریں بتانے والے تھے۔ کتاب میں اسماعیل کو یاد کرو، وہ وعدے کا سچا تھا اور رسول تھا، غیب کی خبریں بتاتا اور اپنے رب کو پسند تھا۔ ان کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر خیر ہے۔ اسی انداز میں فرمایا کہ وہ صدیق تھا، غیب کی خبریں دیتا، ہم نے اسے بلند مقام پر اٹھا لیا۔ ان کے اٹھا لیے جانے کی تفصیل جو مفسرین نے بیان کی ہے وہ کچھ یوں ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے ملک الموت سے کہا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ موت کا ذائقہ کیسا ہوتا ہے، تو لہٰذا میری روح قبض کرو تاکہ میں یہ دیکھ سکوں۔ حضرت ملک الموت نے آپ کی روح قبض کی، آپ نے موت کا ذائقہ چکھ لیا، اس کے بعد آپ کو انہوں نے دوبارہ زندگی لوٹا دی۔ آپ نے فرمایا کہ میں جہنم دیکھنا چاہتا ہوں، اس کا نظارہ کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کو ملک الموت نے جہنم دکھائی، آپ نے داروغہ جہنم سے دروازہ کھولنے کے لیے کہا، اور آپ دروازے سے داخل ہو کر جہنم کے اوپر سے گزرے۔ پھر آپ نے جنت دیکھنے کی خواہش کی تو آپ کو جنت میں لے جایا گیا۔ جب کافی دیر کے بعد آپ باہر واپس نہ آئے تو ملک الموت نے آپ کو آواز دی کہ آپ باہر تشریف لے آئیے، تو آپ نے فرمایا کہ رب تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہر ذی روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ میں موت کا ذائقہ چکھ چکا۔ رب نے فرمایا ہے کہ ہر ایک کو جہنم کے اوپر سے گزرنا ہے، میں گزر چکا، اور رب تعالیٰ ہی نے یہ بھی وعدہ فرمایا ہے کہ جو جنت میں ایک دفعہ داخل ہو جائے گا پھر اسے وہاں سے نکالا نہیں جائے گا۔ تو رب تعالیٰ نے ملک الموت کو بتایا کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے یہ سب کچھ میری اجازت سے کیا ہے۔ چنانچہ آپ اس طرح سے آج بھی جنت میں اپنی اصلی زندگی کے ساتھ موجود ہیں۔ اس رکوع میں یہود و نصارہ کی بد عملی کا ذکر ہے، اور جہنم میں غی کے جنگل کی وعید سنائی گئی ہے۔ یہ ایک وادی ہے جہنم میں۔ اس کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اس کے اندر زانی، شرابی، سود خور، والدین کے نافرمان اور جھوٹی گواہیاں دینے والے ڈالے جائیں گے، اور ان کو شدید عذاب دیا جائے گا۔ ناظرین محترم، یہاں پہ بڑی دلچسپ چیز ہمارے سامنے آتی ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت کے ترجمے میں یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر نبی کے ذکر میں آپ نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں کہ وہ غیب کی خبریں دینے والے تھے۔ قرآن مجید نے نبی کا لفظ استعمال کیا، اور نبی عربی کا لفظ ہے۔ اب جو شخص قرآن مجید کا عربی سے اردو ترجمہ کرنے بیٹھا ہے وہ باقی سارے قرآن کا ترجمہ کر رہا ہے لیکن لفظ نبی کا ترجمہ نہیں کر رہا، اور وہی عربی لفظ استعمال کرتا جا رہا ہے کہ انہیں نبی بنا کر بھیجا، وہ نبی تھے، وہ نبی تھے۔ آخر وجہ کیا تھی؟ ان لوگوں نے اس کا ترجمہ کیوں نہیں کیا؟ تو وجہ میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں۔ وجہ یہ تھی کہ ان لوگوں نے اپنی طرف سے یہ عقیدہ گھڑا ہوا ہے کہ اللہ کے نبی غیب نہیں جانتے۔ یہ ایسا عقیدہ ہے جو قرآن مجید کے بھی خلاف ہے، جو احادیث کریمہ کے بھی صریحاً خلاف ہے۔ تو اس عقیدے کو بچانے کے لیے انہوں نے لفظ نبی کا ترجمہ کرنا ہی مناسب نہیں سمجھا۔ اگر ترجمہ کر دیتے تو ان کا فاسد عقیدہ بے نقاب ہو جاتا، جبکہ سیدی اعلیٰ حضرت نے لفظ نبی کا جو درست ترین ترجمہ ہے
وہ یہاں پہ کیا ہے کہ رب تعالیٰ نے ان سب کو غیب کی خبریں دینے والا بنا کر بھیجا۔ سورہ مریم کا 5واں رکوع ہے جو کہ 16ویں پارے کا 8واں رکوع ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ آدمی موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر حیران ہے، جبکہ ہم نے اسے عدم سے وجود بھی عطا کیا تھا۔ مشرکوں کو آگ میں بھون دیا جائے گا، یہ بات 20 رکوع میں بتائی گئی، اور اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ تم میں سے ہر ایک کا گزر دوزخ کے اوپر سے ہوگا، تو جو ڈر والے ہیں ان کو ہم بچا لیں گے اور ظالموں کو گھٹنوں کے بل اس میں گرا دیا جائے گا۔ مشرکوں کے جھوٹے معبود قیامت کے دن ان سے منکر ہو جائیں گے اور ان کے مخالف ہو جائیں گے۔ آخری رکوع ہے سورہ مریم کا 16ویں پارے کا 9واں رکوع۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ پرہیزگاروں کو رحمان کی طرف لے جائیں گے ہم مہمان بنا کر، اور مجرموں کو جہنم کی طرف ہانکیں گے ذلت کے ساتھ۔ شفاعت کے بارے میں یہاں پر بتایا کہ شفاعت صرف وہی کریں گے جن کو اس کا اذن مل چکا۔ کافروں کا قول یہاں پہ آیا کہ کافر بولے کہ رحمان نے اولاد اختیار کی۔ رب تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کا یہ کلمہ اتنا بھاری ہے، اتنا گستاخانہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ غضب فرمائے تو آسمان پھٹ جائے اس کلمے پر، اور زمین کا سینہ شق ہو جائے اور پہاڑ گر جائیں۔ یعنی یہ اتنی بڑی گستاخی ہے کہ اس پر پورا نظام کائنات درم برم ہو جائے اگر اللہ تعالیٰ غضب فرمائے تو۔ زمین و آسمان کی سب مخلوق کو اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، اور اللہ نے ایک ایک کو گن رکھا ہے، اور ہر ایک کو انفرادی طور پر الگ الگ اس کے حضور پیش ہو کر اپنے اعمال کی جواب دہی کا سامنا کرنا ہے۔ ایمان اور عمل صالح والوں کے لیے رحمان محبت کر دے گا، یعنی انہیں اپنا محبوب بنا لے گا۔ قرآن مجید کو تمہاری زبان میں آسان کر دیا کہ ڈر والوں کو خوشخبری دو اور جھگڑالو لوگوں کو اس سے ڈر سناؤ۔ یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا اس سورہ مبارکہ کے اختتام پر۔ ناظرین محترم، یہ مختصر الفاظ میں سورہ مریم کا رکوع برکوع خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ کوشش کیجئے کہ قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے، اس کو سیکھنے کے لیے وقت نکالیے، اور پھر پورے اخلاص کے ساتھ اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کا عامل بنائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔